अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नए टॉपिक के साथ जनाब की खिदमत में फिर हाज़िर हुआ हूँ। आज से पहले हमारे दो लेक्चर हुए। एक लेक्चर था किस तरह से प्रेसिडेंट रजिस्टर को प्रिपेयर किया जाता है, और दूसरा था व्हाट इज़ एन FIR। ठीक है जी, FIR के रिलेटेड था। आज का हमारा टॉपिक है व्हाट इज़ सिविल प्रोसीजरल लॉ, इट्स प्रोविजन एंड एप्लीकेबिलिटी। इसके लिए, इसको समझने के लिए हम सबसे पहले तो डिस्कस करेंगे व्हाट इज द लॉ। लॉ मीन्स रूल्स ऑफ एक्शन, मीनिंग देयर बाय अ सिविल सोसाइटी एवरी एक्शन ऑफ सिटीजन मस्ट बी इन मैनर प्रोवाइडेड बाय लॉ। लॉ का मतलब ये होता है कि जितने भी इंसान इस सोसाइटी में जो रह रहे हैं उनका हर एक्शन कानून के मुताबिक होना चाहिए, और जो रूल्स फार्मूलेट होते हैं जो कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी फार्मूलेट करती है उनके मुताबिक जिंदगी बसर होनी चाहिए। अब अगर इनकी डेफिनेशन को देखा जाए तो ऑस्टन ये डेफिनेशन करता है, लॉ इज द एग्रीगेट सेट ऑफ रूल सेट बाय अ मैन एज पॉलिटिकल सुपीरियर और सॉवरन टू मैन एज पॉलिटिकल सब्जेक्ट। इन आसान लफ्जों में, लॉ इज एन इंस्टीट्यूशन विच रेगुलेट ह्यूमन कंडक्ट और बिहेवियर। इनके रूल्स, कानून वो रूल्स हैं जो इंसानी बिहेवियर्स को रेगुलेट करते हैं, उनको कानून कहा जाता है। अगर देखा जाए तो अब इसकी काइंड्स को देखते हैं कि कानून की जो लॉ है उनकी कितनी काइंड्स हैं। तो उसमें इंपेरेटिव लॉ आता है, फिजिकल और साइंटिफिक लॉ है, उसके बाद नेचुरल और मॉरल लॉ है, कन्वेंशन लॉ है, कस्टमरी लॉ है, पर्टिकुलर और टेक्निकल लॉ है, इंटरनेशनल लॉ है, सिविल लॉ है, म्यूनिसिपल लॉ है, क्रिमिनल लॉ है। इसी तरह इसकी बहुत सारी दीगर काइंड्स आ जाती हैं। चूंकि आज का हमारा जो टॉपिक है विद रिस्पेक्ट टू सिविल प्रोसीजर है, तो अब हम सिविल प्रोसीजर जो है सिविल लॉ उसको डिस्कस करते हैं थोड़ा सा। अब सिविल लॉ की दो काइंड्स हैं, एक सब्सटेंटिव लॉ होता है, एक प्रोसीजरल लॉ होता है। सब्सटेंटिव लॉ वो लॉ है जो राइट्स एंड ड्यूटीज को डिफाइन करता है। ऐसा लॉ जिसमें राइट्स एंड ड्यूटीज को डिफाइन कर दिया जाता है उसको सब्सटेंटिव लॉ कहा जाता है। मिसाल के तौर पर सिविल लॉ है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट है, प्रीएम्पशन एक्ट है, ये सब्सटेंटिव लॉ है। प्रोसीजरल लॉ वो होता है जिसमें प्रोसीजर दे दिया जाता है उस सब्सटेंटिव लॉ को इम्प्लीमेंट करने के लिए। मैं प्रोसीजर लॉ की डेफिनेशन अगर पढ़ूं तो मीन लॉ विच प्रोवाइड द प्रोसीजर फॉर कोर्ट्स फॉर एडजुडिकेशन ऑन कंट्रोवर्सी इन यूनिफॉर्म मैनर। यानी कि सब्सटेंटिव लॉ को रन करने के लिए जो रूल्स फॉर्मुलेट किए जाते हैं उनको प्रोसीजरल लॉ कहा जाता है। प्रोसीजरल लॉ को अगर देखा जाए तो सिविल कोर्ट लेज डाउन द प्रोसीजर विच द कोर्ट्स ऑफ सिविल जुरिसडिक्शन हैज टू फॉलो। Civil law provide courts uniform and unquestionable procedure to avoid the diversity of dealing with the case. ठीक है जी। ये दो लॉ इसमें डिफाइन किए जाते हैं सिविल लॉ में, एक सब्सटेंटिव लॉ है, एक प्रोसीजरल लॉ है। ठीक है जी। अब अगर हम फर्दर इसको डिस्कस करते हैं तो हम डिस्कस करेंगे स्टेजेस और पार्ट्स ऑफ सिविल सूट। आज हम CPC का जो ओवरव्यू है वो ले रहे हैं। ठीक है, फर्दर आगे चलते हैं तो आगे आ जाती हैं स्टेजेस और पार्ट्स ऑफ द सिविल सूट, प्रोसेस ऑफ सिविल सूट एंड प्रोसीजर, प्रोसेस ऑफ अपील, रिवीजन, रिव्यू,
اینڈ پروسیجر، ایگزیکیوشن آف ڈگری آ جائے گا، اس کے بعد پاورز اینڈ ڈسکریشن آف دی کورٹس آ جاتا ہے. جو سول کورٹس ہیں وہ اسٹیبلش کی گئی ہیں سول کورٹس آرڈیننس 1962 کے تحت. اب ان کی ہیرارکی کو ڈسکس کر لیتے ہیں کہ جو سول کورٹس ہیں ان میں ججز کی ہیرارکی کیا ہوتی ہے. یہ بھی سی پی سی کے اندر ہی آئے گا. ان میں سب سے جو ہے ڈسٹرکٹ جج آئے گا، اگر سول کورٹس میں سینئر سول جج آئے گا. اس کے بعد آئے گا سول جج فرسٹ کلاس آ جائے گا، سول جج سیکنڈ کلاس آ جائے گا، سول جج تھرڈ کلاس آ جائے گا، کلاس تھرڈ کا جج ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ان سینئر سول جج کے اوپر ہوتا ہے ڈسٹرکٹ جج. یہ ڈسٹرکٹ لیول پر جو کورٹس ہیں ان کو ہم نے ڈیفائن کر دیا. ڈسٹرکٹ لیول پہ کورٹ سب سے پہلے جو ڈسٹرکٹ جج آ جائے گا، ڈسٹرکٹ جج کے نیچے آ جائے گا سینئر سول جج. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد فرسٹ کلاس آ جائے گا، سیکنڈ کلاس اور کلاس تھرڈ. اب ان کے خلاف جو اپیل ہے وہ جائے گی ہائی کورٹ. ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں. ٹھیک ہے جی. سول جج کے آرڈر کے خلاف آپ اپیل فائل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ جج کو. ڈسٹرکٹ جج کے آرڈر کے خلاف سیکنڈ اپیل فائل ہوتی ہے ہائی کورٹ میں. ٹھیک ہے جی. ہائی کورٹ کانسٹیٹیوشنل کورٹ آ جاتی ہے. جو سپریم کورٹ ہے وہ بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے. اب جو سول سوٹ ہے وہ کس طرح سے انسٹیٹیوٹ کیا جاتا ہے سول کورٹ میں، وہ سیکشن جو ہے 15 کے تحت سول کورٹ میں انسٹیٹیوٹ کیا جائے گا ایٹ دی لوئسٹ گریڈ. ٹھیک ہے جی. اس کو فردر ڈیفائن کیا گیا ہے کہ کس طرح سے اس کو انسٹیٹیوٹ کیا گیا، وہ اس کو ڈیفائن کیا ہے سیکشن 26 میں. بائی پریزنٹنگ اے پلینٹ ٹو اے سول کورٹ. ایک پلینٹ دائر کر کے آپ سول کورٹ میں دعویٰ دائر کر سکتے ہیں. اب پلینٹ کو ہے وہ ڈیفائن کیا گیا ہے آرڈر 7 میں. آرڈر 8 میں ریٹن سٹیٹمنٹ کو ڈیفائن کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے. کس طرح سے اگر ایک پلینٹ دائر ہوتی ہے، اگر ایک سوٹ فائل ہوتا ہے کسی ایک پارٹی کے خلاف تو اس کا ریٹن سٹیٹمنٹ کس طرح سے آئے گا. ٹھیک ہے. اس کو آرڈر 8 میں ڈیفائن کر دیا گیا ہے. اگر دونوں جو ہے پلینٹ اور ریٹن سٹیٹمنٹ کو ڈسکس کیا گیا تو وہ پلیڈنگز کو آرڈر 6 میں ڈیفائن کر دیا گیا ہے. آگے آ گیا جناب اپیرنس آف دی پارٹیز. آرڈر 9 ہے. اگر کوئی پارٹی اپیر نہیں ہوتی تو اس کے خلاف کیا آرڈر ہو سکتے ہیں. اگر کوئی پارٹی کو سمن یا نوٹس موصول نہیں ہوا تو وہ آنریبل کورٹ میں پیش نہیں ہو سکی اور ان کے خلاف ایکس پارٹی پروسیڈنگ آ گئی ہیں تو اس کے آرڈر 9 میں ڈیفائن کیا گیا ہے کہ کس طرح سے ہم نے اپلیکیشن فائل کرنی ہے سیٹ اسائڈ ایکس پارٹی پروسیڈنگ کی. ٹھیک ہے جی. آگے سیکشن جو آرڈر 10 ہے وہ ڈیفائن کرتا ہے ایگزامینیشن آف پارٹیز کو، کس طرح سے ایویڈنس ان کی لی جائے گی. ٹھیک ہے جی. فردر اس کو ڈسکس کرتے ہوئے اس میں پھر آ جاتا ہے کراس ایگزامن ہو جاتا ہے. کراس ایگزامن کے بعد پھر ڈاکومنٹری ایویڈنس کس طرح سے ڈیوس کی جاتی ہے بیفور دی کورٹ. پھر اس کے بعد آرڈر 20 میں یہ ڈیفائن کیا کس طرح سے ڈگری جو ہے وہ کس طرح سے پروناؤنس کی جائے گی، ججمنٹ کس طرح سے لکھائی جائے گی. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ڈگری آ جاتی ہے. آرڈر 21 میں ایگزیکیوشن آ جائے گی. اب ہے کہ ایک دعویٰ ڈگری ہو گیا. ڈگری ہونے کے بعد جو ہے فرسٹ اپیل انڈر سیکشن 96 وہ فائل ہوتی ہے، جس کو آرڈر 41 سب سی پی سی ڈیل کرے گا. فردر اگر جائیں تو سیکنڈ اپیل جو ہے وہ آرڈر انڈر سیکشن 100 اس کو ڈیل کرتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ ہائی کورٹ میں ہوگی. ٹھیک ہے جی. سیکنڈ اپیل ہائی کورٹ میں ہوگی. فرسٹ اپیل جو ہے وہ ڈسٹرکٹ جج صاحب کے پاس ہوگی. پھر اس کے بعد اگر سول ریویژن کو ہم ڈسکس کریں تو وہ اس کو سیکشن 115 سی پی سی ڈیل کرتا ہے. اور فائنل اپیل جو ہے سپریم کورٹ میں وہ انڈر آرٹیکل 185
कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में फाइल होगी। ठीक है जी। ये जो 185 है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, ये एपलेट ज्यूरिसडिक्शन को डिफाइन करता है कि एपलेट ज्यूरिसडिक्शन क्या क्या पावर्स हैं सुप्रीम कोर्ट की। ठीक है, ये कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट है। तो इसमें जब अपील फाइल होती है अंडर आर्टिकल 185 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, तो उस ऑर्डर के खिलाफ कोई अपील फाइल नहीं हो सकती। ठीक है जी। ये थी डिफरेंट स्टेजेस ऑफ अ सूट्स, कि किस तरह से एक सूट फाइल होगा, किस तरह से उसके खिलाफ अपील होगी, रिवीजन होगी, रिव्यू की पावर्स भी हैं। अगर क्लैरिकल मिस्टेक्स आ जाती हैं, अर्थमेटिकल मिस्टेक्स को रिमूव करने के लिए कोर्ट्स को एप्लीकेशन दी जा सकती है कि इसमें रिव्यू किया जा सकता है। ठीक है, रिव्यू करने के रिव्यू की एप्लीकेशन को भी डिस्कस किया जा सकता है इसमें। ठीक है, उसमें अपील भी आ जाती है। तो ये था एक रफ सी डिस्कशन रिगार्डिंग द सिविल प्रोसीजर लॉ, इट्स प्रोविजन और एप्लीकेबिलिटी। एक नए टॉपिक के साथ दोबारा हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। बंडल ऑफ थैंक्स।